इंसान हमेशा से इस दुनिया के राजों से पर्दा उठाने और गुजरे हुए ज़मानों को जानने की जस्तजू में रहा है। जब इंसान तारीख के अवराक पलट कर गुजरे हुए ज़मानों की तहजीब को देखता है तो उस पर बहुत से राज मुनकशिफ होते हैं। कुछ ऐसे ही राजों से आज हम पर्दा उठाएंगे। इस्लामाबाद में मारगला पहाड़ियों के इख्तिताम में एक छोटा सा गांव शाह लादिता है, जिसकी तारीख सदियों पुरानी है। इस तरह से है ना, ये जो शाह लादिता की हिस्ट्री है ना, शाह लादिता से पहले ये जो बस्ती आबादी थी ना, ये पहाड़ों पर थी। उससे पहले इसका नाम हजीरा था, शाह लादिता से पहले जो है ना। इतनी पुरानी तारीख के शवाहिद इस बात से भी वाज़ह होते हैं कि इस इलाके में कई मज़ाहिब के आसार दरियाफ्त हुए हैं। इस इलाके में बुद्धमत, हिंदू, सिख और मुसलमान आबाद रहे हैं। यहाँ बुधा गारें और बुधा स्टूपा बहुत मशहूर हैं। इस जगह के हवाले से मतलब कुछ मालूमात इस तरह से हैं, कुछ तो हमने चीज़ें यहाँ पर अपनी आंखों से देखी हैं, कुछ हमें दादा ने बताई हैं, और कुछ यहाँ पर एक आते थे हमारे पास, प्रोफेसर अहमद हसन दानी साहब थे आर्कियोलॉजिस्ट के जो है जी, उनके पास भी किताबें थीं। तो इन जगह के बारे में जो है जी कुछ मालूमात उन्होंने दी हैं हमें, और कुछ हमने उनको विज़िट कराया इस इलाके के बारे में, मेरे बड़ों ने जो है जी। तो उनके बकौल, दानी साहब के बकौल ही इस इलाके की हिस्ट्री जो है तकरीबन 4000 साल पुरानी वो बताते थे। फिर सर वाज़ह इस तरह से हुआ है कि ये मगरब वाली साइड पर 2 किलोमीटर ऊपर टॉप पर ना, वहाँ पर एक जो है ना बुद्धिस्ट का स्टूपा जो है ना वो दरियाफ्त हुआ है। वो भी पहले मेरे चचा ने दानी साहब को विज़िट कराया था 1994 में जो है ना जी। मतलब पहले तो वो इस तरह पत्थरों में, झाड़ियों में छुपा हुआ था, थोड़ा सा हिस्सा उसका सामने था। बहरकैफ अभी 4-5-6 साल हुए हैं कि आर्कियोलॉजिस्ट वालों ने थोड़ी उसकी दीवारें सामने करके तो उस पर बोर्ड छोड़ तहरीर किया जो है ना। तो उसकी भी एज जो दरियाफ्त की है वो कुछ तो 2600 साल पुराना बतला रहे हैं, कुछ 3600 साल पुराना बतला रहे हैं। इस तरह से उसकी एज है जो है ना। शाह लादिता कदीम ज़माने में गुज़रगाह के तौर पर इस्तेमाल होता था। इसका रास्ता काबुल से गंधारा शहर टेक्सला को जाता था। कहा जाता है कि इस रास्ते को सिकंदर आज़म और शेर शाह सूरी भी अपने वक्त में इस्तेमाल कर चुके हैं। मकामी लोग इस रोड को जरनैली रोड भी कहते हैं और शेर शाह सूरी रोड भी कहा जाता है। ये तकरीबन 1486 से 1585 के आसपास का ज़माना बताया जाता है। मुग़ल हुक्मरान और दूसरे शहंशाह अफ़ग़ानिस्तान से हिंदुस्तान जाने के लिए इसी गुज़रगाह का इस्तेमाल किया करते थे। मुग़ल बादशाह अकबर ने 1556 से 1605 के दरमियानी अरसा में इस गांव में मुसाफिरों के लिए एक कुआं तामीर करवाया था, जो अब भी मौजूद है। इसके साथ साथ पुरानी सड़क के कुछ वाक़यात भी दिखाई देते हैं। तारीख़ में कुछ शवाहिद इस बात के भी मिलते हैं कि सिकंदर आज़म ने यह रास्ता उस वक्त इस्तेमाल किया जब वो चित्राल से राजा पोरस के ताक़ुब में जहलम तक आया था। कदीम गारें,
صاف پانی کا چشمہ اور بدھ مت کے آثار یہ ظاہر کرتے ہیں کہ یہ علاقہ 1000 سال قبل مسیح میں بھی آباد تھا۔ چونکہ خطہ پوٹوہار زمانہ قدیم سے بدھ مت کے زیر اثر رہا، اس لیے ٹیکسلا اس زمانے میں بدھ مت کی ایک بڑی یونیورسٹی کی حیثیت رکھتا تھا جو اس وقت تاکشیلا کہلاتا تھا۔ شالادتا میں موجود یہ غاریں زمانہ قدیم میں بدھ بخشوؤں کے زیر استعمال رہا ہے۔ یہ غاریں ان کی عبادت گاہ تھی جہاں بدھ مت کے پیروکار اپنی عبادات اور مذہبی رسومات ادا کیا کرتے تھے۔ بدھ مت کے بعد یہ جگہ ہندوؤں کے زیر استعمال رہا۔ 1947 سے پہلے شالادتا میں ہندو، سکھ اور مسلمان سب آباد تھے اور ان غاروں کے پاس موجود باغ سادھو کا باغ مشہور تھا۔ شالادتا کے بازاروں میں اس وقت زیادہ تر کاروبار ہندوؤں کے ہوا کرتے تھے۔ ہاں، مجھے جس طرح کے بزرگوں نے بتایا نا کہ ایک دفعہ ایک مسلمان سودا لینے گیا ہندو سے جو ہے نا جی، تو ادھر ہی سامنے مسلمانوں کی مسجد تھی نا، تو وہاں پر اذان ہو رہی شروع ہو گئی جو ہے نا جی۔ تو اس وقت وہ ترازو دوسرے ہوتے تھے ہاتھوں کے ساتھ سودا تولنے والے جو ہے نا جی۔ آپ یقین کریں وہ بتا رہے تھے کہ اس ہندو نے نا وہ ترازو نیچے رکھ دیا اور اس نے بولا کہ مسلمانوں کی اذان ہو رہی ہے، یہ اذان جب ختم ہو جائے گی تو پھر میں آپ کو سودا دوں گا جو ہے نا جی۔ 1947 میں آزادی سے پہلے یہ جگہ بابا اوگن داس کا ڈیرا ہوا کرتا تھا۔ اس جگہ کو ڈیرا گڑیالہ بابا بھڑداس کہا جاتا تھا۔ بھڑداس اس کی قوم تھی اور اوگن داس ان کا نام تھا۔ تو اس جگہ پر بھی ہندو رہتا تھا۔ یہ جو جگہ ہے یہ 8 کنال اور 8 مرلے میں اس ہندو کا ڈیرا تھا۔ اس جگہ کا جو پرانا نام ہے ڈاکومنٹس میں جو ہے نا جی، جو ہمارے پاس موجود بھی ہیں، مطلب گڑیالہ نام ہے اس جگہ کا، ڈیرا گڑیالہ بابا بھڑداس۔ بھڑداس اس کی قوم تھی اور اوگن داس اس ہندو کا نام تھا جو رہتا تھا ادھر۔ یہ مطلب 8 کنال 8 مرلے میں اس کا ڈیرا تھا۔ اور یہ جو سامنے روڈ سے پار ابھی ایک گراؤنڈ سا بھی نظر آ رہا ہے آپ کو، وہاں پر ایک باغ تھا اس کا 16 کنال اور 11 مرلے میں باغ تھا، خسرہ نمبر 372۔ یہ خسرہ نمبر 378 ہے۔ اس کے ساتھ یہ اوپر ملکہ مطلب 8 کنال جنگل بھی تھا، مطلب 50 کنال رقبہ کھیتی باڑی کے قابل تھا۔ یہ سر اس وقت ہمارے دادا کے نام اس ہندو سے نا ایک رجسٹری ہوئی ہے جو ہے، کچھ پیسے بھی دیے ہیں میرے دادا نے اس ہندو کو، کچھ مطلب 5 صفحوں پر وہ مشتمل ہے نا۔ تو کچھ باتیں اس طرح کی بھی تحریر کی تھی، یہ ہو سکتا ہے ہم واپس آ جائیں، لیکن تو وہ تو واپس نہیں آیا۔ پھر اس وقت سے یہ جگہ ہمارے پاس ہے جو ہے، اس کی لک آفٹر ہماری فیملی کر رہی ہے، ہم لوگ ہی کر رہے ہیں۔ ان غاروں میں کمرے بنے ہوئے تھے اور یہاں بابا اوگن داس نے اپنے جانور جن میں بکریاں اور گائے رکھے ہوئے تھے۔ یہ جو جگہ ہے یہ تقریباً ہندو اوگن داس کا ڈیرا تھا۔ جب 46 میں غدر ہوا تو مسلمانوں نے اس کو آگ لگائی تو وہ بھاگ کر ہمارے گھر گیا، والد صاحب کو بتایا، پھر ہم اسے پلی چھوڑ رہا ہے۔ تو یہ لکھ لکھا کر اس وقت سے 46 سے ہماری نگرانی میں ہے۔